अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। चौधरी अल्ताफ हुसैन की मैं तीसरी बीवी थी। मेरे शौहर की उम्र 55 से 60 साल के दरमियान थी, लेकिन उसकी सेहत काबिल रश्क थी। मैं बेहद हसीन थी, खूबसूरत भी बहुत थी और उम्र में अपने शौहर से काफी छोटी थी, मगर ताल्लुक एक गरीब घराने से रखती थी। हमारे माशरे का यही अलमिया है कि जब भी इन अमीर चौधरियों और जागीरदारों का जी चाहता है, ये अपनी दौलत हम जैसे गरीब लोगों के आगे डालकर किसी भी कम उम्र हसीन लड़की से शादी कर लेते हैं। और अगर शादी ना भी करें तब भी जिसे चाहें पैसे दिखाकर अपनी रातें रंगीन करवा लेते हैं। मुझे चौधरी अल्ताफ हुसैन में कोई दिलचस्पी न थी। हाँ, अलबत्ता उसकी बेतहाशा दौलत में जरूर थी। उसकी दोनों बीवियां बढ़ापे की दहलीज तक पहुंच चुकी थी, लेकिन मैं तो 22 साल की एक उभरती हुई हसीन लड़की थी। चौधरी ने मुझे खेतों में आते जाते देखा और मैं उसकी नजरों को भाग गई। मैं फितरतन थोड़ी लालची भी थी, इसलिए जब चौधरी अल्ताफ हुसैन ने मेरे बाप के सामने 5 लाख रुपए रखे और कहा कि अपनी बेटी का निकाह मुझसे कर दो, मुझे वो दिल से अच्छी लगती है और मैं उसे अपनी बीवी बनाकर रखना चाहता हूँ, तो ये सुनकर मेरा बाप खामोश हो गया, क्योंकि वो तो मुझे अपने भतीजे से ब्याहना चाहता था, जो कि एक किसान था। मैं किसान की बेटी तो बन गई थी, क्योंकि ये मेरे इख्तियार में नहीं था, मगर किसान की बीवी बनने के बजाय चौधरी अल्ताफ हुसैन की तीसरी बीवी बनना मुझे ज्यादा पसंद था। मेरे वालिद का इरादा चौधरी से मेरी शादी करवाने का हरगिज नहीं था, लेकिन इससे पहले कि वो इनकार कर पाते और मेरा यह हसीन मौका मेरे हाथ से निकल जाता, मैं बोल पड़ी कि अब्बा, मुझे इस रिश्ते पर कोई एतराज नहीं है। 5 लाख की रकम शायद मेरे बाप के लिए इतनी अहम ना हो, लेकिन मेरे लिए बहुत बड़ी बात थी। जो शख्स मुझसे निकाह करने के लिए इतनी बड़ी रकम मेरे बाप को दे सकता है, वो मुझे क्या कुछ नहीं दे सकता। जबकि मेरे चचाजाद एक ऐसा किसान था जो शायद मुझे 2 वक्त की रोटी भी पेट भर कर ना दे पाता। मेरी ख्वाहिशात का क्या खाक ख्याल रखता। इसलिए मैं अपने फैसले पर पूरी तरह मुतमईन थी। मेरे बाप को मेरी जुबान दराजी पर शदीद गुस्सा आया, लेकिन चौधरी हंसते हुए कहने लगा, चलो, मेरा तो मसला ही हल हो गया, लड़की खुद ही राजी है, तो फिर निकाह में देर कैसी। असल में चौधरी अल्ताफ हुसैन हमारे गांव का ना था, वो दूसरे गांव से आया था। उसके गांव में गंदम की कटाई होती थी और हमारे गांव में भी उसने काफी जमीनें खरीद रखी थी। जब भी गंदम की कटाई का मौसम आता था, तो वो 15 से 20 दिन के लिए हमारे गांव में आ जाता था और इसी दौरान खेतों में उसने मुझे देख लिया और मुझ पर दिल हार बैठा। मेरे वालिद को आखिरकार मजबूरन ही सही, लेकिन चौधरी अल्ताफ हुसैन से मेरा निकाह करना पड़ा। जबकि मेरी सहेलियां मेरी किस्मत पर अफसोस करने लगीं, कहने लगीं कि तू इतनी जवान और खूबसूरत है, वो बुड्ढा तेरे साथ बिल्कुल नहीं जचेगा। लेकिन उस वक्त मुझे उनकी बातें बिल्कुल फजूल लग रही थी। मुझे तो लगता था कि दौलत से सब कुछ खरीदा जा सकता है, और फिर इस शख्स ने तो पैसे देकर मुझे खरीद भी लिया था। मेरा ख्याल था ऐसा इसने इसलिए किया क्योंकि वो मुझसे मोहब्बत करता है। शादी के बाद वो मुझे दौलत में तोल देगा, और ऐसा हुआ भी था। मगर फिर अल्ताफ हुसैन ने मुझे एक हसीन डेकोरेशन पीस बनाकर रख दिया था। जब वो मुझसे निकाह करके मुझे अपनी हवेली में ले आया, तो उसकी दोनों बीवियां मुझे देखते ही नाक चढ़ाकर अपने चेहरे के जाविये बिगाड़ने लगी। वैसे तो सौकन हर औरत को ही बुरी लगती है, लेकिन जब 2 सौकनों पर तीसरी भी आ जाए, तो बड़ी दोनों सौकनें आपस में अकट कर लेती हैं। और ऐसा ही अल्ताफ हुसैन की बीवियों ने भी किया था, यानी दोनों ने मिलकर मेरे खिलाफ एका कर लिया। चंद दिन तो अल्ताफ हुसैन की संगत में मैं बड़े ही अच्छे गुजरे थे, यानी उसने पूरी तरह से मुझे अपनी सर और आंखों पर बिठा के रखा। लेकिन फिर बाद में जो कुछ मेरे साथ हुआ, मैं सोच भी नहीं सकती थी, क्योंकि वो बुड्ढा तो मुझसे कई कई महीनों दूरी इख्तियार करके मेरे सब्र का इम्तहान लेने लग गया था। मैं हर वक्त तड़पती रहती थी। फिर बिलाखिर मैं अपना कंट्रोल खो बैठी, तो मजबूरन मैंने अपनी ज़रूरत पूरी करने के लिए अपने घर दूध देने वाले जवान लड़के से, मैं कोई उम्र रसीदा खातून न थी,
کہ میاں کی 4 دن کی سنگت سے تشنگی پا کر راضی ہو جاتی، لیکن الطاف حسین نے چند روز بعد ہی مجھ سے دوری اختیار کرنی شروع کر دی تھی۔ مجھے کھانے، پینے، پہننے، اوڑھنے کی تو کوئی کمی نہ تھی۔ اگر مجھے کوئی کمی تھی تو وہ تھی شوہر کی سنگت کی۔ الطاف حسین کا وسیع کاروبار، اس کی مصروفیات مجھ پر عدم توجہ کا سبب بن رہی تھی۔ پہلے پہل تو میں نے سوچا تھا کہ چلو جو بھی ہے، کم از کم میرے پاس آسائشیں اور دھن دولت تو ہے، لیکن جیسے جیسے وقت گزرنے لگا تو مجھے ایک بات کا بڑی شدت سے احساس ہونے لگا تھا کہ پیسہ ہی سب کچھ نہیں ہوتا، کیونکہ الطاف حسین جب بھی گھر آتا تھا تو کھانا کھاتے ہی اپنی دوسری بیویوں کے پاس چلا جاتا۔ کچھ دیر ان کے پاس وقت گزار کر جب میرے پاس آتا تو اسے فوراً نیند آنے لگ جاتی تھی۔ میں جب اس کو اپنے قریب ہونے کے لیے کہتی تو کہنے لگتا میرے سر میں درد ہے، صبح اٹھ کر بھی جلدی سے اپنی زمینوں کے لیے، اپنے حساب کتاب کے لیے باہر جانا ہے۔ کبھی کہتا ذرا میرا سر تو دبا دو۔ پھر جب میں اس کا سر دباتی تو وہ گہری نیند کی وادیوں میں کھو جاتا، اور یوں میں پوری رات اس کی سنگت کے منتظر بیٹھی رہ جاتی۔ اس کے بعد پھر الطاف حسین کئی راتوں تک گھر پر بھی نہیں آتا تھا، جبکہ ہر رات میرا دل چاہتا تھا کہ میرا شوہر مجھ پر اپنی محبت نچھاور کرے، لیکن وہ سو رہا ہوتا تھا۔ آخرکار میں بھی انسان تھی، اپنے جذبات کو کب تک یوں ہی سنبھال کے رکھ سکتی تھی؟ میں جب بھی اس کے قریب ہوتی تو وہ مجھے بڑی بیزاری سے کہتا کہ تجھے کیا مصیبت ہے، پلیز مجھے سونے دو، کیونکہ جب کوئی میرے قریب ہو تو مجھے سکون سے نیند نہیں آتی، اس لیے مجھ سے دور رہا کرو۔ یعنی میں جب خود سے بھی اس کے ساتھ کوئی پیش رفت کرنے کی کوشش کرتی تو اس دوران بھی وہ مجھے میری محبت کی قدر کرنے کے بجائے مجھے میرا حق دینے کے الٹا وہ مجھے بری طرح سے جھڑک دیتا تھا، اور یوں باقی کی رات میری رو کر گزار دیتی تھی۔ عجیب تماشا تھا، اب تو پورا پورا مہینہ یوں ہی خزاں کی طرح گزر جاتا تھا اور وہ میرے قریب بھی نہیں بھٹکتا تھا۔ ایک رات تو میں نے الطاف حسین سے صاف کہہ دیا، میں نے کہا کہ جب آپ کے پاس مجھے دینے کے لیے وقت ہی نہیں تھا تو آپ نے مجھ سے شادی کیوں کی تھی؟ میرا یہ کہنا تھا کہ وہ مجھے بڑے غصے سے گھورنے لگا، کہنے لگا کہ تمہارا مطلب کیا ہے؟ جب تم میرے گھر پر میری بیوی کی حیثیت سے موجود ہو تو پھر تمہیں کس چیز کی کمی ہے یہاں؟ یہ سن کر میں بڑی تڑپ سے اس کے قریب ہو گئی۔ میں نے بڑے پیار سے کہا مجھے بس آپ کی کمی ہے، پلیز میری اس کمی کو دور کر دیں۔ جس پر وہ مجھے کہنے لگا کیا بچپنا ہے، تم جانتی بھی ہو مجھ پر کتنی ذمہ داریاں ہیں، میری بچیاں جوان ہیں، ابھی تو مجھے ان کی شادیوں کا بھی سوچنا ہے، بیٹیوں کی تعلیم کا سوچنا ہے، بڑا بیٹا بیرون ملک جانا چاہتا ہے، اسے وہاں سیٹل کرنا ہے۔ اپنے شوہر کے منہ سے یہ سب سن کر تو ایک دم سے میرا خون کھول اٹھا تھا۔ میرے دل میں بے ساختہ یہ سوال جنم لینے لگا تھا کہ جب اسے اپنی پہلی بیویوں کی اولادوں کے بارے میں فکر تھی تو پھر اس نے میری سے شادی ہی کیوں کی تھی؟ میں نے کہا الطاف حسین مجھے بھی اولاد چاہیے۔ میرا یہ کہنا تھا کہ بڑی ہی غضبناک نظروں سے اس نے مجھے دیکھا اور کہنے لگا اب میری عمر نانا بننے کی ہے، اپنی اولاد پیدا کرنے کی نہیں، اس لیے تم یہ خیال دل سے نکال دو تو ہی اچھی بات ہے۔ تمہارے پاس عیش کرنے کے لیے سب کچھ ہے، اس لیے اسی سے اپنا دل بہلاؤ تو بہتر ہوگا۔ یہ کہہ کر وہ کمرے سے باہر چلا گیا، اور آج تو وہ پوری رات واپس ہی نہیں آیا۔ شادی کو 2 ماہ ہو گئے تھے۔ میرا زیادہ تر وقت اپنے کمرے میں ہی گزرا تھا، اس لیے اپنا دل لگانے کے لیے میں نے گھر کے کاموں پر توجہ دینی شروع کر دی۔ کچن میں جا کر جان بوجھ کر باورچی سے اپنی پسند کے کھانے کا کہنے لگی۔ شوہر پر تو ویسے ہی میری دونوں سوتنوں کا ہی حکم چلتا تھا، مجھے تو ویسے بھی وہ میسر نہیں آ رہا تھا، اس لیے سوچا کہ ایک گھر کو اپنے کنٹرول میں کر لوں۔ مجھے کچن میں دیکھ کر میری دونوں سوتنیں منہ ٹیڑے بناتے ہوئے کچن سے باہر نکل گئیں۔ اسی وقت دودھ والا اپنے دودھ کا ڈول اٹھائے کچن میں پہنچا۔ کچن کافی بڑا اور کشادہ تھا اور کھانا بھی پورے خاندان کے لیے بنتا تھا۔ بڑی سوتن کے 4 بچے تھے، چھوٹی کے 5، تقریباً سبھی جوان جہان تھے۔
دودھ والے کی جب مجھ پر نظر پڑی تو کچھ دیر منہ کھولے آنکھیں پاڑے مجھے دیکھتا رہا۔ نوجوان سا لڑکا تھا، یہی کوئی میری عمر کا ہوگا۔ رنگت سانولی تھی۔ دودھ دینے وہ ہمیشہ حویلی کے اندر ہی آتا تھا۔ کچن میں آ کر دودھ دیتا، ساتھ میں وہاں موجود ملازمین کے ساتھ باتیں بھی ہانکتا رہتا تھا۔ بے تحاشا باتونی تھا۔ مجھے دیکھ کر کہنے لگا، بی بی جی آپ کون ہو؟ مہمان آئی ہو اس گھر میں؟ شاید وہ مجھ سے اس لیے پوچھ رہا تھا کیونکہ میں کچن میں پہلی بار آئی تھی۔ میں نے کہا نہیں، تمہارے صاحب کی تیسری بیوی ہوں۔ یہ سننا تھا کہ وہ مجھے حیرت سے دیکھنے لگا۔ کہنے لگا، غضب ہو گیا، اتنی سی آپ ہو نہیں اور مالک نے آپ سے شادی کر لی؟ آپ اتنی پیاری اور خوبصورت ہو، بالکل پٹھان لگتی ہو، پھر مالک سے شادی کیوں رچائی؟ سیدھا سادہ قسم کا نوجوان تھا، اسی لیے بنا لحاظ جو منہ میں آتا کہہ جاتا تھا۔ یہ بات جب باورچن اور کچن میں موجود دوسرے ملازمین نے سنی تو دودھ والے کو ڈانٹنے لگے کہ تو کون ہوتا ہے مالک کو کچھ کہنے والا؟ فوراً ہی جب دودھ والے کو اپنی غلطی کا احساس ہوا تو وہ خاموش ہو گیا، لیکن بار بار مجھے کہ نکھیوں سے دیکھ رہا تھا۔ ویسے تو اس نوجوان میں دیکھنے لائق کوئی بھی دلچسپی کی چیز نہیں تھی، لیکن اگر کچھ تھا تو وہ اس کی آنکھیں تھیں، سیدھا دل پر اترتی تھی۔ بادامی رنگ کی آنکھیں۔ اس نے دودھ کے بڑے سے پتیلے میں دودھ ڈالا اور واپسی کے لیے پلٹ گیا، لیکن جیسے ہی میرے پاس سے گزرا تو رک گیا۔ پھر دھیرے سے رازداری سے کہنے لگا، بڑا ظلم ہوا ہے جی آپ پر۔ آپ اور اس بڈھے کا کوئی جوڑ نہیں تھا، حسن کی دیوی ہو جی آپ۔ یہ کہہ کر وہ تو کچن سے چلا گیا۔ میں ضرور سوچ میں پڑ گئی۔ میں نے اپنے ناشتے کا باورچن سے کہا کہ وہ بنا کر میرے کمرے میں ہی لے آئے۔ کمرے میں آ کر میں نے اپنا سراپا آئینے میں دیکھنا شروع کیا۔ آج میں نے اپنے آپ کو اپنی نظروں سے نہیں بلکہ اس دودھ والے کی نظروں سے دیکھنا شروع کیا۔ مجھے اپنا آپ کلوپیترا سے کم نہیں لگ رہا تھا، جس کے حسن کا ایک زمانہ اسیر تھا۔ پھر تو یہ سلسلہ جاری سا رہنے لگا۔ وہ دودھ والا جب بھی آتا اس سے پہلے میں کچن میں پہنچ جاتی، کھانے پینے کے بارے میں باورچن سے پوچھتی رہتی، اور دودھ والا میرے حسن سے شاید کچھ زیادہ ہی متاثر ہو چکا تھا۔ وہ مجھے ٹکٹکی باندھے دیکھتا رہتا، میری تعریف کرتا رہتا۔ ایک بار کہنے لگا کہ آپ کے ماں باپ کو اس بڈھے میں کیا نظر آیا جو اپنے ہیرے جیسی خوبصورت جوان بیٹی اس کے حوالے کر دی؟ یہ بات اس نے دھیرے سے میرے پاس آ کر کہی تھی تاکہ کچن میں موجود ملازمین نہ سن لیں۔ میں مسکرانے لگی۔ وہ دودھ والا کہنے لگا، ہائے، یوں نہ مسکرایا کرے، آپ کے چہرے پر پڑنے والا ڈمپل مجھے رات کو سونے نہیں دیتا۔ یہ سن کر تو میری مسکراہٹ فوراً سے غائب ہو گئی۔ دل میں پہلی بار دھڑکنوں کا انتشار شروع ہوا تھا۔ یہ جملہ تو آج تک مجھ سے میرے شوہر نے نہیں کہا تھا۔ میں نہیں جانتی تھی کہ میرا ڈمپل کسی کی نیند اور چین بھی اڑا سکتا ہے۔ میں فوراً سے اپنے کمرے میں گئی۔ اپنی الماری سے میں نے 500 کا نوٹ نکالا، فوراً سے کچن میں آ کر اس نوجوان کو دے دیا۔ وہ مجھے حیرت سے دیکھ رہا تھا۔ کہنے لگا، بیبی جی اس کا میں کیا کروں؟ میں نے کہا، رکھ لو، اپنے بیوی بچوں کے لیے کچھ لے جانا۔ یہ سن کر وہ ہنسنے لگا، کہنے لگا، جی نہ میری بیوی ہے نہ بچے۔ یہ کہہ کر اس نے میرا ہاتھ پکڑا اور 500 واپس میرے ہاتھ پر رکھ کر میری مٹھی دبا دی۔ کہنے لگا، یہ اپنے پاس رکھیں، مجھے اس کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ کہہ کر اس نے اپنا خالی ڈول اٹھایا اور وہاں سے چلا گیا۔ اس کی بات نے مجھے حیران کیا تھا۔ بے شک اس کی بیوی بچے نہیں تھے، لیکن گھر میں کوئی نہ کوئی تو ہوگا، اور پھر ایسے لوگوں کو اگر مالک پیسے عنایت کریں تو کون انکار کرتا ہے؟ لیکن یہ تو میرے پیسے مجھے پکڑا کر چلا گیا۔ اگلے روز جب وہ آیا تو میں نے کہا، تم نے پیسے کیوں واپس کیے تھے؟ کیا کم تھے؟ کہنے لگا، میرے اخلاق کو پیسوں میں تو نہ تولیں بی بی۔ میں ایسا انسان نہیں ہوں کہ کسی کی تعریف اس لیے کروں تاکہ وہ میری جیب گرم کرے۔ میں تو جی من موجی بندہ ہوں، آپ اچھی لگتی ہیں تو آپ کی تعریف کر دیتا ہوں، لیکن بی بی جی آپ یہ نہ سمجھیں کہ میں پیسے کی لالچ میں آپ کی تعریف کرتا ہوں۔ آپ قابل تعریف ہو،
यकीन ना आए तो जरा आईने में जाकर खुद को देख लो। कसम से आप अपने आप से नजरें हटाना भूल जाओगी। मैं तो जब भी यहाँ आता हूँ आपको देखकर सब कुछ भूल जाता हूँ। सच बताऊं, मेरा दिल क्या चाहता है? मैंने कहा, क्या दिल चाहता है? कहने लगा, दिल चाहता है जी आपको सामने बैठा के बस देखता रहूं, आपसे बातें करता रहूं। कहने लगा, एक और सच्ची बात बताऊं आपको? उसकी बातें मुझे मदहोश करने लगी। मैंने कहा, हाँ बताओ। फिर उसने नजरें चुरा ली। कहने लगा, रहने दें, आपको बुरा लग जाएगा। मैंने कहा, नहीं, मुझे बताओ। उस वक्त किचन में मेरे और उसके अलावा कोई न था, क्योंकि बवर्चन बाकी सब घर वालों को उनके कमरे में नाश्ता पहुंचाने गई थी। कहने लगा, अगर मैं मुसव्वर होता तो आपका मुजस्समा बना के अपने कमरे में रख लेता, दिन रात आपको देखा करता, मेरी आंखों में फिर भी तिश्नगी ना उतरती। इतनी हसीन है आप। मैं तो उसकी बातों में बुरी तरह से खो चुकी थी। ये कहकर वो कुछ देर मेरे चेहरे के एक एक नक्श को बड़ी दिलचस्पी से देखता रहा। उसका मुझे यूं देखना मुझे अंदर तक मसरूर करके रख गया था। उसके बाद उसने अपना दूध का डोल उठाया, फौरन से बाहर निकल गया और मुझे लगा जैसे वो मेरे सीने के अंदर से मेरा दिल भी अपने साथ ले गया। उसकी तारीफें मेरी रात की नींदें उड़ाने लगी। मैं उसके आने से पहले तैयार होकर किचन में चली जाती। जैसे ही वो दूध लेकर किचन में आता, मैं बहाने से बावर्चन को किचन से बाहर भेज देती। उसकी बातें सुनती रहती। एक बार कहने लगा, आप कहो तो आपके लिए रबड़ी वाला दूध लाऊं? रबड़ी वाला दूध पिएंगी तो आपका बच्चा भी आपकी तरह गोरा चिट्टा होगा। ये सुनकर मैं बुरी तरह से जाऊंगी थी। मैंने एक सर्द आह खींचकर सीने से निकाली। मेरी किस्मत में कहाँ औलाद थी। यहाँ तो शौहर दो घड़ी बैठकर बात करना भी पसंद नहीं करता। उसके पास अय्याशी के लिए और भी बहुत कुछ था। उसके गैर औरतों से ताल्लुकात थे। मुझे तो बस घर में एक डेकोरेशन पीस बना के लाया था, जिससे जब उसका दिल चाहता फायदा उठाता और दिल ना चाहता तो महीनों वो मुझे मुजस्मे की तरह कमरे में सजाए रखता। वो शख्स कहाँ मुझे इंसान समझता था। उसकी बीवियां भी थीं, औलादें भी थीं। उसे मुझसे औलाद तक नहीं चाहिए थी। आंखों में मेरे मोटे मोटे आंसू देखकर वो कहने लगा, बेबी जी ऐसा गजब मत करना, रो क्यों रही हो? तुम्हारे आंसू देखकर तो जमाले को रात भर नींद नहीं आएगी। मैं नहीं जानती थी कि मैंने उसे क्यों अपना राजदां बनाया। मैंने कहा, मुझे कभी भी औलाद नहीं हो सकती। मेरी बात सुनकर कहने लगा, ऐसा क्यों कहती हो बीबी जी? देखना चांद जैसा बेटा होगा, क्योंकि आप खुद भी बड़ी खूबसूरत हैं और मालिक भी। मैंने कहा, फिर भी नहीं हो सकता। तुम्हारे मालिक तो मुझसे औलाद ही नहीं चाहते। मैं काफी दिल बर्दाश्ता थी, इसलिए जो मुंह में आया कह गई। ये सुनकर वो यकटक मुझे देखने लगा। जो बात उसने मुझसे कही मेरे होश उड़ा के रख गई। कहने लगा, हीरे की कदर जौहरी ही जानता है। शायद मालिक को आपके हुस्न का ठीक से अंदाजा नहीं, वरना रोज आपको अपने इश्क से सैराब कर दे। मुझसे पूछें जी, आप मेरे लिए क्या हैं? काश अगर मालिक की जगह मैं होता तो। ये कहकर वो चुप हो गया और मैं उसकी मदहोश आंखों में अपने लिए जो देख रही थी उसको बयान नहीं कर सकती थी। मेरा दिल यकबारगी से धड़का था। मैं फौरन वहां से उठकर चली गई, वापस अपने कमरे में आ गई। पहली बार ऐसा लगा कि कुछ गलत हुआ है। मेरा दिल मेरे इख्तियार से बाहर था। मैं चाहकर भी अपने दिल की तेज दौड़ती भागती धड़कनों को काबू में नहीं ला सकती। अगले रोज मैं जानबूझकर किचन में नहीं गई, हालांकि मेरा दिल अंदर से मुझे दुहाइयां दे रहा था। लेकिन यह गलत था। मैं इस रास्ते पर चलना नहीं चाहती थी। पूरा दिन मेरा रूखा सा गुजरा। ना मुझसे ठीक से खाना खाया गया, ना ही कुछ अच्छा लग रहा था। खुद पर काबू पाना चाहती थी। 20 दिन गुजर गए, लेकिन मेरी बेचैनी में कमी आने के बजाय इजाफा होता जा रहा था। 21वें दिन मुलाजमा मेरे कमरे में आई। कहने लगी, बेगम साहिबा, वो दूध वाला कह रहा है कि बीबी जी के लिए रबड़ी वाला दूध लाया हूं, एक बार पीकर बता दें कि उन्हें पसंद है कि नहीं। मैंने कहा, उसे कहो मेरे कमरे में ले आए।
मेरी बात सुनकर मुलाजमा जा चुकी थी। मैं शायद अपने दिल के हाथों मजबूर हुई थी। कुछ देर में मेरे कमरे पर दस्तक हुई। फिर दरवाजा खुला। सामने जमाला खड़ा था। हाथ में दूध का गिलास था। शेप बड़ी हुई थी। बाल बिखरे से थे। उसकी आंखों में क्या था, ये मैं लफ्जों से बयान नहीं कर सकती थी। मेरा दिल यूं था कि मेरे इख्तियार से बाहर हुआ था। मेरे पास आकर उसने वो दूध का गिलास साइड टेबल पर रख दिया। कहने लगा, मुझसे कोई गलती हो गई है बीबी साहिबा। मैंने दानिस्ता उसकी आंखों की तरफ नहीं देखा, क्योंकि वहां आंसू झिलमिला रहे थे। लहजे में भी नमी थी। मैंने नफी में सर हिला दिया। कहने लगा, बस जी, एक बार किचन में आकर जमाले को अपना दीदार करवा दिया करें जी। बस इससे ज्यादा जमाला आपसे कुछ नहीं चाहता। अपनी हैसियत का पता है जी मुझे। अभी इस तरह से चाहकर चांद को अपने आंगन में नहीं उतार सकता, लेकिन उसे देखकर आंखों को ठंडा तो कर सकता हूं। 20 दिन कैसे गुजरे हैं आपको अंदाजा नहीं है। ये कहकर वो रोते हुए मेरे कमरे से बाहर निकल गया। आंसू तो मेरी आंखों से भी रवां थे, लेकिन ये गुनाह था। मैं इस दलदल में फंसना नहीं चाहती थी। मैं किसी और की बीवी थी। मैंने वो दूध का गिलास उठाया। घूंट घूंट करके पीने लगी। उसके जायके से लग रहा था वो दूध बड़ी मोहब्बत से बनाया गया था। मुझे लग रहा था जैसे अभी भी जमाला मेरे पास बैठा मुझसे बातें कर रहा है। अभी भी मेरी आंखों से आंसू बह रहे थे। अगले रोज मैं किचन में चली गई। फिर जब जमाला दूध लेकर आया तो मुझे देखकर उसका चेहरा खिल गया। लेकिन अब वो ज्यादा बातें नहीं करता था, बस दूध दे के चला जाता। लेकिन मुझे टिकटकी बांधे 5 मिनट तक जरूर देखता था। लेकिन मेरा खुद पर इख्तियार खोने लगा था। एक बार मैंने कहा, जमाले, कल फिर से मेरे लिए रबड़ी वाला दूध लेकर आना। मेरी फरमाइश सुनकर उसके चेहरे पर मुस्कुराहट छा गई। कहने लगा, जी जरूर बीबी। अगले रोज मैंने मुलाजमा से कह दिया, अगर जमाला रबड़ी वाला दूध लेकर आए तो उसे मेरे कमरे में भेज देना। ऐसा ही हुआ। जब जमाला कमरे में आया तो मैंने उसे अपने पास बेड पे बिठा लिया। मैंने कहा, मुझे तुमसे मोहब्बत हो गई है। हालांकि मैं जानती हूं कि मैं शादीशुदा हूं, लेकिन ये शादी भी अजीब शादी है। उस शख्स ने मुझे भी अपने मालो दौलत की तरह बेजान समझ रखा है। ये कहकर मैंने अपना हाथ रोते हुए जमाले के हाथ पर रख दिया। मैंने कहा, प्लीज जमाले, आज मुझे अपनी मोहब्बत से सैराब कर दो। ये कहकर मैंने अपना दुपट्टा उतार दिया। ये सुनकर और देखकर वो बरजस्ता मेरी तरफ देखने लगा। फिर जब उसने मुझे अपनी मोहब्बत के ठाठे मारते हुए समंदर से रोशनास कराया तो उसकी मोहब्बत देखकर मेरी आंखें खुली की खुली रह गईं। पूरे 1 घंटे बाद वो मेरे कमरे से निकला और मेरे चेहरे पर इस कदर मुस्कुराहट फैल चुकी थी जो गायब होने का नाम ही नहीं ले रही। खैर, पूरे 1 माह बाद मैं उम्मीद से हो गई। ये खबर सुनकर अल्ताफ हुसैन ने बहुत शोर मचाया। कहने लगा, मुझे बच्चा नहीं चाहिए। तुम डॉक्टरनी के पास जाकर बच्चा जाया करा दो। मैंने कहा, नहीं, मुझे ये बच्चा पैदा करना है। मैं अपने बच्चे का कत्ल नहीं कर सकती। बहरहाल इस बार अल्ताफ हुसैन को मेरी बात माननी पड़ी। 9 माह तक मैं जमाले का लाया हुआ रबड़ी वाला दूध पीती रही, लेकिन जब बच्चा पैदा हुआ तो वो सांवला सा था। ये देखकर अल्ताफ हुसैन कहने लगा, ये कैसा बच्चा है? न मेरी रंगत सांवली है न तुम्हारी, फिर ये बच्चा काला क्यों है? मैंने कहा, ये मुझसे क्यों पूछ रहे हो? मुझे क्या पता ऐसा क्यों हुआ। लेकिन वो कहने लगा, मेरा कोई बच्चा ऐसा काला कलोटा नहीं है। वो तो इस बच्चे को बेटा मानने से इनकारी हो गया। मुझ पर शक करने लगा। कहने लगा, सच सच बता, किसका बच्चा है? मैंने कहा, ये कैसा सवाल कर रहे हो? मेरे शौहर तुम हो, बच्चा तुम्हारा है। लेकिन वो कहने लगा, मैं तुम्हारे सारे कारनामे जान चुका हूं। उसने मुलाजमीन को बुलाया। पूछा कि मेरे अलावा इस कमरे में कौन मर्द आता? सबने कहा, जमाला। ये सुनकर मेरा दिल धक से रह गया। जमाल का नाम सुनकर अल्ताफ हुसैन बच्चे को देखने लगा। फिर कहने लगा, हाँ, इस बच्चे का रंग जमाल जैसा है, आंखें भी उसी जैसी हैं। ये कहने के बाद अल्ताफ हुसैन ने मुलाजमीन से कहा, जमाल को लेकर आओ, आज मैं उसे जान से मार डालूंगा। मैंने कहा, उसका कोई कसूर नहीं है, क्यों किसी बेगुनाह को मारना चाहते हो?
لیکن میری کسی نے نہیں سنی۔ مجھے بھی الطاف حسین نے بہت مارا، جمالے کو بھی مار مار کر لہو لہان کر دیا۔ میری خاطر اس نے چپ چاپ مار کھائی۔ میں روتی رہی، گڑ گڑاتی رہی کہ یہ بے قصور ہے، اسے مت مارو، میرا قصور ہے، بے شک میری جان لے لو۔ لیکن میری آنکھوں کے سامنے الطاف حسین نے اسے مار مار کر بے جان کر دیا۔ وہ مر چکا تھا، لیکن ابھی بھی اس کی نظریں میری جانب دیکھ رہی تھیں۔ میں رو رہی تھی، تڑپ رہی تھی، اس کے مردہ وجود کے پاس جانا چاہتی تھی، اسے آخری بار چھو کر محسوس کرنا چاہتی تھی۔ لیکن الطاف حسین کے ملازمین نے مجھے پکڑ رکھا تھا۔ اس کے مرنے کے بعد میں بالکل بے جان سی ہو گئی تھی۔ چند ماہ بعد میں نے ایک DNA کی رپورٹ کروائی اور الطاف حسین کے منہ پر مار دی، جس کے مطابق یہ بچہ اسی کا تھا، جمالے کا نہیں۔ اب وہ بچہ کالا کیوں تھا یہ میں نہیں جانتی تھی، لیکن میں نے الطاف حسین سے خلا لے لی، ایسے شخص کو چھوڑ دیا جس نے مجھے صرف اپنی خواہش کے لیے خریدا تھا۔ اس نے مجھے خریدا ہوا مال سمجھا تھا۔ جب اس کا دل چاہتا تھا تب میرے پاس آتا۔ میری خواہش کی اس کے نزدیک کوئی اہمیت نہیں۔ اس دن جب میں نے جمالے کو اپنے کمرے میں بلایا تھا تب در حقیقت ہمارے بیچ کچھ بھی نہیں ہوا، حالانکہ میں نے اسے ہر چیز کی اجازت دے دی تھی۔ میں نے اس کے سامنے اپنا دوپٹہ تک اتار دیا تھا، لیکن اس نے نظریں جھکا لی اور کہنے لگا، بیبی جی پلیز اپنا دوپٹہ پہن لیں۔ یہ کہہ کر اس نے میرا دوپٹہ میرے سر پر ڈال دیا تھا۔ کہنے لگا، یقین کریں میں نے آپ سے عشق کیا ہے، اور عشق ہوس سے پاک ہوتا ہے جی۔ عشق کو وجود کی ضرورت نہیں ہوتی، بس دیکھنے کی تاب ہوتی ہے۔ میری نظروں میں آپ کو دیکھنے کی تاب ہے، لیکن خدا کی قسم ہوس نہیں ہے۔ پھر وہ کہنے لگا کہ میں آپ کو چھو بھی نہیں سکتا بی بی جی، کیونکہ آپ کو چھونا میرے عشق کی توہین ہوگی، اور میرا عشق مجھے اس بات کی اجازت نہیں دیتا۔ آپ کے چاند سے چہرے کو دیکھ کر اپنی آنکھیں ٹھنڈی کر لیتا ہوں، میرے بے چین دل کو قرار سا آ جاتا ہے۔ بس میرے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ یہ کہہ کر وہ جا چکا تھا، اور میرے چہرے پر مسکراہٹ سج گئی تھی، کیونکہ اس کا عشق آدم کی طرح ہے، ضرور تھا، ہوس سے پاک تھا۔ آج میں الطاف حسین کے رشتے سے آزاد تھی، اس لیے میں جمالے کی قبر پر بیٹھی پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی، جو اپنے آخری وقت میں بھی بس مجھے دیکھنے کی تاب کو پورا کر کے ہمیشہ کے لیے چلا گیا تھا۔ لیکن مجھے عشق کا ایک نیا مفہوم سمجھا گیا تھا کہ عشق میں ہوس نہیں ہوتی، عشق نفس سے پاک ہوتا ہے، اور ایسا ہی سچا عشق کر کے وہ مجھے روتی ہوئی کو چھوڑ کر چلا گیا تھا۔ ناظرین، مزید اس طرح کی سبق آموز کہانیاں اور واقعات سننے کے لیے ہماری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔